अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल हाउलाइ बनाती इन कुन्तुम फ़ाइलीन लअम्रुक इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम यअमहून फ़अख़ज़तहुमुस्सैहतु मुशरिक़ीन फ़जअलना आलियहा साफ़िलहा वअमतरना अलैहिम हिजारा मिन सिज्जील इन्न फ़ी ज़ालिक लआयातिन लिलमुतवस्सिमीन व इन्नहा लबिसबीलिम मुक़ीम इन्न फ़ी ज़ालिक लआयतन लिलमुमिनीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। शरफदारिन बलूच राजे मड़ादारिन बच्चों मेहरबानी मातो बुहर चुको उलाया सैयदना लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौम बास परेशान वरक़ाई कौमारा सलाह जत इन हाउलाई बनात इमन कौमे दुत्तना दुर्दानगी पाकु पाकी जई इज्जतदार व शरफदारिन मनी राजे माही जनिक इशा सांग पिकन वक्त की शुमे मकसद ख्वाहिशात तलज़्ज़ुज़ और लुत्फ अंदोज़ी है चलो शर्तरी कार ची भी अगर शुमारा कार्य करेंगे वो बेहतरीन कार सांग है उमरी राजे जनिक अल्हम्दुलिल्लाह आसन फरमाया लअम्रुक इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम यअमहून। ओ पैगंबर ती साफ ती सरे सौगंध ती उम्र जिंदे कसम एक घरों को बेवतत सरगर्दान होती हमें निशव बेवतीयत और हमें हालत तहा अंचुके वसगे दीवान तमार्स को ये ऐसी हवाला है आकबत गुर अल्लाह रब्बुल इज्जत शन छम्मानी नूर पछती तो खोर होता चश्मे में और कपदे तरपी जनाब बल तौबा हिशना को बेरना तरतन गुड़ा फ़अख़ज़तहुमुस्सैहा मुशरिक़ीन सुहबे सरा मा हल्ला हमें टिम्बा के रोच दराएगे वक्त भी हमें वक्ता यक चीहाली अल्लाह हुक्म च आसमाना चेस्तबु वह हमें चीहाला इशाना तबाह फरमान का अव्वल चीहाल के बाज लहते दमगुश चीहांट बाज़ी दमगुश किंकांच दूसरे किस्म नाम थे फजअलना आलियहा साफिलहा अल्लाह फरमान का गुड़ा हमेशा हर मेतगे सरबरे हिस्सा मा चेरा चप्पी आलियहा साफिला इस शहर बुर्जे हिस्सा इस चेस्ट करगबू पता चप्पी दौर देगबू जमीन सा वो हमें दौरानिया अमथरना अलैहिम हिजा अन सरा सिंगवार सिंगवारे सिंगे होरी अन सर ग्वार वो असिंगता चोरी मिन सिज्जी आ मके मशमवाने सूरह फील तहा व अरसल अलैहिम तयरन अबाबिल तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जी यानी एक सिंह ये पेमे पूरी के आरा पाशेता खुश कुर्ता उपदा हमारा इस्तेमाल फरमान के इन फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिलमुतवस्सिमीन मर्दमान के इबरत गिरंतु अक्ल होश होश शफ आया एक पेमे सूरत हालन था बाजी आया तो निशानी हस्ता इबरत निशानी हस्ता उपदा फरमान का व इन्नहा लबिसबीलिम मुक़ीम ए कौम यक रहसर ये सराय शुमा कुरैश मर्दुम शुमा जजीरतुल अरब मर्दुम वक्ती के पास सौदा और तिजारतन रविश में रह चाहे कौमे बांडमानी कश गोरान चाह गुजी
إن في ذلك لآية للمؤمنين وليه إيجا فانتها نشاني وإبرة بنت نشاني هسا فما كسان كي إيمان كان فالله حكم فرمانا باور يقين كان هر كسر چيشم فائدة ناس الله رسول احتا آياني کرنا الله رسول آيانا پاک پاکی زبوگے سرسو جو پانتو نصیحت ہے آیا کہ وہ رسول پکنتو جنگ پانا رسول ہچ خبری آینا من نگی نہیں ورسول ہچ راہی آینا ہم رہداری کرنگی نہیں فرمانتا گوڑا امترنا علیہم حجارتا من سجیل منظور من سجیل دیکھیں جا منظور ہم حسن کو مشاہد تو ان فی ذلك لآیات للمتوسمین فرما کسان کے عقل و شعور شخص ایک خبریں تھا نشانیاں عبرت ہے و ایک قوم کہ گنے طاقت اچھے حال بود و انجام بود کو اللہ رسول جنگ و دعوی شمی حال ہم بہتر نم و بہتر کی شما ہوتی راہ رسمہ بدل ہمیں قوم کے دنیا اتہا اولی بریں کہ چا ہمشا ہما پلیت و سل و گندگیں عمل بنگیج بود کہ چا آئین و پیسر راجان اتہا قومان اتہا آئین نامو سے یعنی مردین کو مردین ہوتی خواہشات نفسانی پورا کرنا ہمارے کہ ادراک پا اہل ایمانا عبرت نشانیہ نشمہ پچارے چھے مشرکین مکہ بکنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دور زمانہ یا ہمارا جو قوم کہ ہزاران سال رنگ بیاین دنیا سرا و اللہ کلام آئینی چاگر دیتا حسن موجود بھی و آرم ما میارن تو وتی نفسانی سرا سوار بنتو پدین بروان آیانی عاقبت و انجام ہم ہمیش وہ ہمیں دنکا مرچین دیوانے فرصت آثر بود اللہ رب العزت کو طاہین در بس کنا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ